अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर। तो एक बहन का सवाल है कि सूरज ग्रहण के वक्त हामला औरत को क्या करना चाहिए। तो कुछ नहीं करना चाहिए डियर, जो कुछ दूसरे लोग करते हैं वैसे ही करेगी। तो ये लोगों ने खुद से बना लिए है, नहुसत है, चांद ग्रहण, सूरज ग्रहण, इसमें फलां काम हामला औरत ना करे, फलां काम ना करे। तो जैसे कि सूरज ग्रहण के वक्त या चांद ग्रहण के वक्त लोग सदका खैरात करते हैं, जिक्र करते हैं, नमाज की तरफ लगते हैं, जिसको नमाज खुसौफ या नमाज खुसौफ कहा जाता है, वो ही अपनी ताकत के मुताबिक हामला औरत करे। इसका तरीका भी इंशाअल्लाह ताला मैं बताऊंगी। लोगों में बहुत ज्यादा बात मशहूर है कि अगर औरत हामला है तो बच्चे के ऊपर असर पड़ता है, और कुछ का तो मैंने ऐसे भी सुना कि जैसे ठोड़ी पर, चिन्ह पर जो कट सा होता है ना, इतनी खूबसूरत सी चिन्ह बनाई होती है अल्लाह ताला ने, तो कहते हैं ये सूरज ग्रहण की वजह से, ये चांद ग्रहण की वजह से ये कट हुआ है। अस्तगफिरुल्लाह। तो जब तक कि हमें हदीस से कोई हवाला न मिल जाए, हम खुद से ऐसी बातें नहीं कर सकते। ऐसी बातें खुद ही खा लेना जो कि कुरान और हदीस से साबित न हो, उनके बारे में बहुत बड़ी सजा है। तो शरई लिहाज से इसका कोई भी तसव्वुर नहीं है, न ही हामला औरत के लिए कोई अलग से हुक्म है कि जो दूसरे लोगों के लिए नहीं हुक्म वो हामला औरत के लिए हुक्म हो जाएगा, क्योंकि वो प्रेग्नेंट है, उसके बच्चे के ऊपर असर पड़ेगा। यहाँ तक कि अरब मुल्क में ऐसे वहम पाए जाते थे कि जब भी सूरज या चांद को ग्रहण लगता तो वो लोग कहते कि किसी की मौत हुई है जिसकी वजह से ये ग्रहण लगा है। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन वहम को रद्द फरमाया, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जब सबसे पहला सूरज ग्रहण हुआ, इत्तेफाक से उसी दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे बेटे इब्राहिम रजी अल्लाह तआला अन्हु की वफात हुई थी। तो लोग कहने लगे कि सूरज ग्रहण आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे की वफात की वजह से हुआ है। तो ये एक इत्तेफाक था, और लोगों ने वहां से ही मन घड़त बात ये भी बना ली कि किसी के फौत होने पर, किसी नेक इंसान के फौत होने पर ये सूरज को या चांद को ग्रहण लगता है। तो ये ऐसा भी हरगिज़ नहीं है। तो ये अल्लाह ताला की दो निशानियां हैं, अल्लाह ताला की निशानियों में से दो निशानियां हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ वाज़ेह कर दिया, जो कि सहीह बुखारी की हदीस नंबर 1041 है। फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सूरज और चांद में ग्रहण किसी शख्स की मौत से नहीं लगता, ये दोनों तो अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां हैं, इसलिए इसे देखते ही खड़े हो जाओ और नमाज पढ़ो। तो जब भी सूरज ग्रहण या चांद ग्रहण लगता तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन मस्जिद में चले जाते नमाज के लिए, लोग भी चले जाते और फिर जमात के साथ नमाज हुआ करती। बल्कि सहीह बुखारी के हदीस नंबर 1045 में ये भी है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम में सूरज ग्रहण लगा तो ऐलान किया गया कि नमाज होने वाली है। तो ऐलान करना भी बल्कि बेहतर है। तो जो सूरज ग्रहण के वक्त मुस्तहब अमल है वो ये है कि अल्लाह का कसरत से जिक्र किया जाए, तकबीर पढ़ी जाए, इस्तगफार किया जाए, दुआएं की जाए, सदका किया जाए, कसरत के साथ अज़ाब कब्र से अल्लाह ताला की पनाह मांगी जाए। इसमें लंबे क़याम, लंबे रुकू और लंबे सजदे किए जाते हैं, और अगर कोई लंबे रुकू, लंबे क़याम और लंबे सजदे नहीं कर सकता तो फिर भी कोई हर्ज की बात नहीं है तो ये सुन्नते मौक़दा लेकिन फर्ज नमाज नहीं है, क्योंकि इस नमाज की रूटीन नहीं होती, कभी कभार पढ़ी जाती है तो इसका इतना पता भी नहीं होता। तो बस सादा तरीका यही होना चाहिए कि 2 नफल पढ़ें और 2 नफल में आप 4 रुकू कर लें, 4 सजदे कर लें, और जितनी भी ताकत हो उतना लंबा अपना रुकू और सजदा कर लें। लेकिन फिर से कहूंगी कि मुस्तहब अमल यही है कि लंबे लंबे रुकू, लंबे सजदे और लंबे क़याम किए जाए ताकि सुन्नत पूरी हो जाए। लेकिन कोई ऐसा नहीं भी करेगा, कम करेगा तो गुनाह की बात नहीं होगी। ज्यादा परेशान होने की, ज्यादा पैनिक होने की जरूरत नहीं है। और सही बुखारी की हदीस नंबर 1059 में तो ये भी है कि एक दफा सूरज ग्रहण हुआ तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत घबरा कर उठे इस डर से कि कहीं कयामत न कायम हो जाए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में आकर बहुत ही लंबा कयाम, लंबा रुकू और लंबे सजदों के साथ नमाज पढ़ी, और जब नमाज से फारिग हुए तो ये फरमाया कि ये निशानियां हैं जिन्हें अल्लाह ताला भेजता है,
یہ کسی کی موت اور حیات کی وجہ سے نہیں آتی، بلکہ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے۔ اس لیے جب تم اس طرح کی کوئی چیز دیکھو تو فوراً اللہ تعالیٰ کے ذکر اور اس سے استغفار کی طرف لپکو۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، اور جو ڈر جاتے ہیں وہی نماز کے لیے لپکتے ہیں، وہی استغفار کرتے ہیں، وہی ذکر و اذکار کرتے ہیں، اور وہی صدقہ خیرات کرتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کر دیتا ہے۔ تو آئیے طریقہ دیکھتے ہیں کہ کیا ہے سورج گرہن اور چاند گرہن کی نماز کا۔ سورج گرہن کی نماز جو ہوتی ہے وہ دن میں پڑھتے ہیں، اور جو چاند گرہن کی نماز ہوتی ہے ظاہر سی بات ہے کہ رات کو پڑھتے ہیں، کیونکہ رات کو گرہن لگتا ہے۔ جس کو طریقہ نہیں آتا ہو وہ سادہ 2 نفل بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن مستحب یہ ہے کہ طریقہ سیکھ لینا چاہیے، زیادہ ثواب ہوگا۔ تو صحیح البخاری کی حدیث نمبر 1044 کے مطابق طریقہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں سورج گرہن ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو نماز پڑھائی۔ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے تو بڑی دیر تک کھڑے رہے، قیام کے بعد رکوع کیا اور رکوع میں بہت دیر تک رہے، پھر رکوع سے اٹھنے کے بعد دیر تک دوبارہ کھڑے رہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے قیام سے کچھ کم، پھر رکوع کیا تو بڑی دیر تک رکوع میں رہے لیکن پہلے سے مختصر، پھر سجدہ میں گئے اور دیر تک سجدہ کی حالت میں رہے، پھر رکعت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح کیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فارغ ہوئے تو گرہن کھل چکا تھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد فرمایا کہ سورج اور چاند دونوں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں، اور کسی کی موت اور حیات سے ان میں گرہن نہیں لگتا۔ جب تم گرہن لگا ہوا دیکھو تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، تکبیر کہو اور نماز پڑھو اور صدقہ کرو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے محمد کی امت کے لوگوں، دیکھو اس بات پر اللہ تعالیٰ سے زیادہ غیرت اور کسی کو نہیں آتی کہ اس کا کوئی بندہ یا بندی زنا کرے۔ اے امت محمد، واللہ یعنی اللہ کی قسم، جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تمہیں بھی معلوم ہو جائے تو تم ہنستے کم اور روتے زیادہ۔ تو زنا بہت بڑا گناہ ہے، اور جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم میں اعلان ہوا کرتا تھا جب نماز خسوف یا کسوف ہوتی تھی تو بیت اللہ میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے، یعنی کہا جاتا ہے صلاۃ جامعہ کہ نماز ہونے والی ہے۔ تو پھر سے بتاتی ہوں کہ تکبیر تحریمہ کہی جائے، پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی جائے، اس کے بعد اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کے سورۃ الفاتحہ پڑھی جائے، پھر کوئی اور صورت ملا لی جائے، کوئی لمبی قرت والی صورت جتنی کہ آپ میں طاقت ہو، پھر رکوع کے لیے جایا جائے اور اتنا لمبا رکوع کریں جتنی کہ آپ میں طاقت ہو۔ اس میں آپ وہی پڑھیں جو اپنی نماز کے رکوع میں پڑھتے ہیں لیکن کثرت کر لیں، سمع اللہ لمن حمد ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ کہہ کے دوبارہ سے رکوع میں جائیں۔ 2 رکوع کیے، پھر کھڑے ہوئے، پھر سجدے میں جائیں۔ پہلا رکوع دوسرے رکوع سے زیادہ لمبا ہو اور دوسرا رکوع کم ہو، پھر آپ سجدے میں چلے گئے تو آپ نے 2 سجدے کیے، پہلا سجدہ لمبا، دوسرا سجدہ پہلے سجدے سے کم، پھر 2 سجدوں کے بعد آپ کھڑے ہو گئے، سورۃ الفاتحہ پڑھی، کوئی اور صورت ملا کے پڑھی، جو کہ پہلی رکعت میں آپ نے صورت لمبی پڑھی تھی اس سے تھوڑی کم پڑھیں، پھر دوبارہ رکوع میں جائیں، ایسے ہی 2 رکوع پھر سے کریں اور پھر 2 سجدے بعد میں کر لیں اور اپنی اتحیت پڑھ کے درود شریف پڑھ کے بعد میں دعائیں پڑھ کے آپ سلام پھیر لیں۔ تو یہ 2 رکعت میں 4 رکوع اور 4 سجدے ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ ذکر و اذکار کر لیں، دعائیں کر لیں، آپس میں بیٹھ کے دین کی باتیں کر لیں۔ کوئی مسجد میں جا سکتا ہے تو بالکل جانا چاہیے، مستحب تو یہی ہے کہ مسجد میں جائیں، جماعت کے ساتھ ہی نماز پڑھیں، لیکن اگر کسی کو مجبوری ہے تو وہ گھر میں بھی پڑھ سکتا ہے۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں جایا کرتے تھے تو صحابہ کرام تو جاتے ہی تھے، صحابیات ازواج محترمات بھی جایا کرتی تھیں، اور سب جماعت کے ساتھ ہی نماز پڑھا کرتے تھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔